जो सुकून अपने चुबारे ना बल्ख ना बुखारे, देयर इज नो प्लेस लाइक होम। इस स्कीम का अगर सबसे ज़्यादा इंतज़ार किसी को था तो वो नवाज शरीफ साहब हैं। तो वो मुझे अक्सर कहते थे कि अगर किसी को आप रहने के लिए छत दे दो, घर दे दो, तो इससे बड़ी खिदमत नहीं हो सकती। तो मैं आज पंजाब के अवाम को ये खुशखबरी देना चाहती हूँ। अगर आपके पास शहरी इलाकों में 1 से लेके 5 मरले तक की ज़मीन है, रूरल एरिया में अगर आपके पास 1 से 10 मरले तक की ज़मीन है, तो आपको 15 लाख रुपए तक हुकूमत पंजाब देगी, जिसको आपने 7 साल की आसान किस्तों में अदा करना है। पहले 3 महीने आपको 1 पैसा नहीं देना, और उसके बाद हर महीने अगर आपने 15 लाख कर्जा लिया है तो आपकी मैक्सिमम जो किस्त बनती है वो 14,000 रुपए। 0 इंटरेस्ट है, कोई सर्विस चार्ज नहीं है, वो भी हम देंगे इंशाल्लाह। कोई टैक्स नहीं है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है। हम घर भी बना रहे हैं, बहुत जल्द उनकी कंस्ट्रक्शन जो है वो शुरू हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप लोगों ने देखा है कि वज़ीर आला पंजाब की जानिब से अपनी छत अपना घर प्रोग्राम का बाकायदा तौर पे आगाज़ किया जा चुका है। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, तो आज ही से इस पे अमल करना शुरू कर दें, क्योंकि आपके पास टाइम भी कम होगा। और दूसरा, इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन करनी है तो वो आप आज से इकट्ठी करना शुरू करेंगे तो आप जल्दी पहुंच पाएंगे, क्योंकि इसके लिए एक सर्टन कोटा रखा गया है और उससे ज़्यादा लोगों को ये लोन नहीं दिया जाएगा। तो आपको देर बिल्कुल नहीं करनी है। तो इसके लिए आप 2 तरीकों से अप्लाई कर सकते हैं। वो एक तो आपको पोर्टल बना के दिया गया जो कि आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दूसरा, आप हर डिस्ट्रिक्ट के जो DC ऑफिस है वहाँ पे एक फ्रंट डेस्क कायम किया गया, आप वहाँ पर जाकर मालूमात हासिल कर सकते हैं और वहाँ से भी आप उनको कह सकते हैं तो वो आपके बिहाफ पे सारा काम आपका कर देंगे। अगर हम इस प्रोग्राम के अबाउट सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि ये 1 लाख लोगों तक जो है वो ये फैसिलिटी पहुंचाई जाएगी। अब इस 1 लाख फैसिलिटी के अंदर जो है वो नंबर 1 जो इनका एग्जीक्यूशन मॉडल होगा उसके अंदर 10,000 लोगों को हाउसिंग यूनिट प्रोवाइड किए जाएंगे। मतलब ये है कि इस स्कीम के तहत सिर्फ लोन नहीं दिया जाएगा बल्कि लोगों को बने बनाए घर भी दिए जाएंगे। यहाँ पे जो एग्जीक्यूशन मॉडल है उसके एम्स फैसिलिटीज़ यहाँ पे बयान की गई हैं। अगर मैं आसान अल्फाज में बताऊँ कि ये एक फाटा के इलाहाक से ये सारा काम होगा। डेवलपर ढूंढे जाएंगे, उनको कहा जाएगा इन्वेस्टमेंट करें, घर बनाएं, और उसमें गवर्नमेंट कोई भी किसी तरह से इनको फैसिलिटेट नहीं करेगी पैसों के हवाले से। लेकिन जो भी घर बनेंगे वो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक बनेंगे और गवर्नमेंट उनको अप्रूव करेगी। अगर कोई चेंजिंग करवानी होगी तो वो भी गवर्नमेंट के रूल्स के से ही उसके अंदर चेंजिंग होगी। और गवर्नमेंट जो डेवलपर्स होंगे जो इनके अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे, घर बना के देंगे, उनको जो है वो गवर्नमेंट की जमीन प्रोवाइड की जाएगी उसके बदले में। इसी तरह इनका जो एग्जीक्यूशन मॉडल नंबर 2 का उसके अंदर भी 20,000 यूनिट प्रोवाइड किए जाएंगे। और जो इसका एग्जीक्यूशन मॉडल नंबर 3 है उसके अंदर इनका जो टेंटेटिव है वो है 70,000 लोगों को इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड करना। जी हाँ, 70,000 लोगों को इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया जाएगा। और इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि आप लोगों को ये वेबसाइट का लिंक दिया गया जो कि डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। अब उसके लिए क्या है कि जी आपको मैक्सिमम जो लोन मिलेगा वो 1.5 मिलियन यानी 15 लाख रुपए का लोन दिया जाएगा। और इसकी जो मुद्दत रखी गई है वो 7 साल होगी, यानी कि 7 साल की आसान एक साथ के अंदर ये लोन आपको वापस करना होगा। और कम से कम जो किस्त रखी गई है वो तकरीबन 13 से 14,000 रुपये बनेगी। और याद रखिए कि अगर आपकी सैलरी 25,000 से ऊपर है, 25,000 से ऊपर है तो फिर आप इस लोन में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब आप फॉर्म फिल करते हैं वहाँ पे जो पहला सबसे कम सैलरी वाला ऑप्शन है वो 25,000 से ऊपर स्टार्ट होता है। तो 25,000 अगर आपकी सैलरी है तो फिर आप इस स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपको मुख्तलिफ जो अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट होगी मुख्तलिफ ट्रेंचेस के अंदर होगी, यानी आहिस्ता आहिस्ता आपको अमाउंट दी जाएगी। एकदम आपको 15 लाख नहीं दिया जाएगा, वो मुख्तलिफ ट्रेंचेस के अंदर दिया जाएगा। इसके अंदर जो भी सेल टैक्स, जो भी इसकी ऑपरेशनल कास्ट होगी, वो सारा कुछ जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब है वो बेयर करेगी आपके बिहाफ पे। ये उनकी कुछ प्रोग्राम कमेटीज है, ये भी आपके सामने मेंशन है। उसके बाद आ जाता है जी इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। सबसे पहले जी, एप्लीकेंट इज ए हेड ऑफ हिज हर बेटा न्यूक्लियस फैमिली एज पर नादा रिकॉर्ड। मतलब वो ही बंदा इस स्कीम में अप्लाई कर सकता है जो कि खानदान का सरबराह, मतलब आप अगर वालिद हैं
تو آپ کی بیوی بھی ہوگی, بچے ہوں گے, تو آپ خاندان کے سربراہ ہیں, تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. جو بھی اپلائی کرے گا وہ خاندان کا سربراہ ہونا چاہیے, ادروائز آپ کی اپلیکیشن کو رد کر دیا جائے گا. ایپلیکینٹ جو بھی ہوگا وہ پرماننٹ پنجاب کا ریزیڈنس ہونا چاہیے ایز پر CNSE. Applicant is a sole owner and process of a parcel of land measuring 5 marla or less in urban areas and land up to 10 marla in rural areas anywhere in Punjab on the date of online application. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ شہری علاقوں میں رہ رہے ہیں تو آپ کی جو زمین ہے وہ 5 مرلے سے کم, اور اگر آپ لوگ دیہی علاقوں میں رہ رہے ہیں تو 10 مرلہ سے کم, یہ 10 مرلے تک ہونی چاہیے, اور آپ کے پاس اس کے پروف ڈاکومنٹیشن ساری آپ کے پاس ہونی چاہیے, کیونکہ جب آپ اپلیکیشن سبمٹ کریں گے تو یہ ساری ڈیٹیل آپ لوگوں نے ساتھ میں سبمٹ کرنی ہے, جس میں یہ ڈیٹیل بھی ہو سکتی ہیں کہ آپ کی جو زمین ہے وہ فرد پہ ٹرانسفر ہوئی ہے, یا پھر جسی طرح بھی آپ کے پاس آپ کی زمین کی رجسٹری ہے, وہ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی وہ آپ کو یہاں پہ سبمٹ کرنی ہوگی, آن لائن دینی ہوگی. اگر آپ لوگ ان کے DC دفتر میں جا کے فرنٹ ڈیسک پہ اپلائی کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی یہ آپ کو سارے ڈاکومنٹس دینے ہوں گے, تو یہ ساری چیزیں آپ کو پہلے سے تیار کر کے رکھنی ہیں. ایپلیکنٹ شوڈ ناٹ ہیو اے کرمنل ریکارڈ, تو جو بھی اپلائی کرنا چاہ رہا ہے اس کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے, اینٹی اسٹیٹ, اینٹی سوشل ایکٹیویٹیز, کوئی بھی اس طرح کی کوئی اس کی ایکٹیویٹیز نہیں ہونی چاہیے. ایپلیکنٹ شوڈ بی ناٹ بی لون ڈیفالٹر, تو وہ کسی بھی بینک سے آلریڈی لون لیا ہوا ہے تو وہ اس کا ڈیفالٹر نہ ہو, مطلب اس کا لون اس نے پے نہ کیا ہو. اگر آپ نے پہلے کہیں لون لیا ہے اور لون آپ نے ادا کر دیا تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. نمبر 6 پہ آتی ہے ایپلیکنٹ از رجسٹرڈ ود نیشنل سائیکو اکنامک رجسٹری is a household having at PMT score of 6 or less. مطلب یہ NSER ایک ادارہ ہے, یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ پرووائڈنگ فیسلٹیز سروس ٹو BSIP فار نیشنل سائیکو اکنامک رجسٹری, یعنی اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ فیملی کی تمام ڈیٹیلز لی جاتی ہیں, چیک کیا جاتا ہے کہ وہ کسی بھی گورنمنٹ پروجیکٹ کے لیے اہل ہے یا نہیں ہے. اب اس کے اندر آپ کو ایک سکور بھی دیا جاتا ہے. اب اگر وہ سکور 60 یا 60 سے کم ہے تو مطلب آپ گرین تصور کیے جاتے ہیں, آپ ویک تصور کیے جاتے ہیں کہ آپ کی جو مالی حیثیت ہے وہ بہت کمزور ہے, تو آپ جو ہے وہ کہہ لیں کہ گورنمنٹ کی اس اسکیم کے لیے اہل تصور کیے جاتے ہیں. اگر آپ کسی بھی NSER کے اندر رجسٹرڈ نہیں ہے تو اس کے لیے آپ کو رجسٹر کروانا ہوگا. یہاں پہ میں ایک لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا, ہر ڈسٹرکٹ وائز ان کے آفیسز موجود ہیں, وہاں پہ جا کے ان کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور یہ ساری ڈسٹرکٹ کی جو وہ اب میں آپ کو ایک PDF کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا, تو آپ وہاں سے جا کے اس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے اس کا اہل ہونا بھی لازمی ہے, کیونکہ سیکنڈ سٹیپ کے اندر جب آپ اپنی ڈیٹیل ساری سبمٹ کرتے ہیں تو اگر آپ اس کے اندر رجسٹرڈ نہیں ہوں گے تو آپ آگے نہیں جا پائیں گے. تو اس کے لیے آپ کا رجسٹرڈ ہونا بھی لازمی ہے NSER کے تھرو, تو آپ لازمی جائیں, وہاں پہ آپ کی مالی ڈیٹیل لی جاتی ہیں کہ آپ واقعی ڈیزرونگ پرسن ہیں اور اس اسکیم کے لیے اہل ہیں یا نہیں ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ ڈسٹرکٹ وائز کوٹا بھی دیا گیا ہے کہ لون ڈسٹریبیوشن یعنی کتنے یونٹ ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے پر ڈسٹرکٹ وائز, یہاں پہ ساری یہاں پہ ڈیٹیل موجود ہے. پہلے جو سٹیپ ہے اس کے اندر 17,500 لوگوں کو جو ہے وہ یونٹ ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے, اور ہر ڈسٹرکٹ وائز کتنے یونٹ دیے جائیں گے یہ بھی یہاں پہ ان ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے. فی الحال اتنی ہی ڈیٹیل ہمارے پاس آئی ہیں, اور نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو آن لائن رجسٹر کرنے کا طریقہ بھی بتایا جائے گا کہ کیسے آپ لوگ جو ہے وہ رجسٹر کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کے لیے آپ کو کافی ساری ڈیٹیل سبمٹ کرنی ہوتی ہے, اور پلس اس سے پہلے آپ کو NSER سے رجسٹر بھی ہونا ہے. تو اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو آپ وہ پہلے رجسٹر کروا لیں, تاکہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو کہ آپ کو یہ ویڈیو جب رجسٹریشن کی ویڈیو آئے اور آپ ابھی تک NSER سے رجسٹر نہ ہوئے ہوں تو پھر آپ کا ٹائم ویسٹ ہو جائے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ آپ کیسے یہ سارا فارم فل کریں گے اور کیسے آپ کی درخواست آپ اسے ٹریک کر سکیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. مزید اگر کوئی فردر کویسچن ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ ضرور پوچھ سکتے ہیں. شکریہ.